सुने जोड़ा फटाफट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मरतबा फिर आप सबके सामने मैं एक नई वीडियो के हवाले से हाज़िर हूँ। ये आपने देखा वीडियो के अंदर के डेरा पुला दशहरा, और ये ख़ास किस्म की एक जो है साइकिल और रेडी खड़ी हुई है। ये भी इस डेरा इस्माइल ख़ान की एक पुरानी जो है एक रिवायत है, आजकल भी है लेकिन कम होती चली जा रही है। नए नए रक्शे वग़ैरह निकल रहे हैं तो इस चीज़ का रुझान जो है बहुत कम हो रहा है। तो आज इतनी सख्त सर्द रात के अंदर जो है एक वाक़या मैं आप सब के सामने जो है बयान करने जा रहा हूँ कि इसी मतलब सख्त सर्दी की मुनासबत से एक बहुत मशहूर ताबई है हज़रत सैयदना सईद बिन मुसय्यब रहमतुल्लाह ताला अलैह। वो जो है उन्हें जो है 100 कोड़े जो है मारे गए सख्त सर्दी की रात के अंदर। उसकी क्या वजह थी? आज मेरा जो टॉपिक है वो इस हवाले से है कि सख्त सर्दी के अंदर 100 कोड़े जो है वो खाना, तो इसकी क्या वजह थी कि उन्होंने खाए। आइए हम चलते हैं और उस वाक़े को सुनते हैं। आपने आखिर तक जो है इस वाक़े को सुनना है तो बहुत सारी बातों को जो है आप सीख पाएंगे। हज़रत सैयदना अबू वदा रहमतुल्लाह तआला अलैह वो फरमाते हैं कि मैं अक्सर जो है इनके महफ़ल में हाज़िर हुआ करता था। हज़रत सैयदना सईद बिन मुसय्यब रहमतुल्लाह तआला अलैह के महफ़ल में मैं हमेशा जो है हाज़िर हुआ करता था और सीखता था। कुछ ऐसा हुआ कि कुछ परेशानी आ गई कि मेरी जो है वाइफ वो वफ़ात पा गई और मैं काफ़ी दिन जो है हाज़िर ना हो सका। चंद दिनों के बाद जब मैं दोबारा आपकी महफ़ल में गया तो आपने पूछा कि आपकी गैर हाज़िरी की क्या वजह है। मैंने अपनी परेशानी का इज़हार किया तो आपने फरमाया कि आपने फिर मुझे पहले क्यों नहीं बताया, मुझे भी बताते ताकि मैं भी जो है जनाज़े में शिरकत कर लेता। तो सामीन मोहतरम उन्होंने कहा कि मैं खामोश रहा, मैंने कोई जवाब नहीं दिया। आपने फरमाया क्या तुम दूसरी शादी करोगे? तो मैंने कहा कि मुझ गरीब से कौन जो है दूसरी शादी करेगा। फरमाया कि मैं तुम्हारी जो है शादी करवाऊँगा। तो मैंने दिल में सोचता रहा और बहुत खुशी हुई। आपने जो है मुझे बिठाया और फिर आपने तमाम तारीफ़ अल्लाह ताला की बयान की। फिर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर दुरूद शरीफ पढ़ा और मेरा निकाह जो है अपनी बेटी से कराया। उसके बाद जो है मेरा खुशी की कोई इम्तिहान नहीं थी कि इतने बड़े जो है शख्सियत उन्होंने जो है मेरा निकाह अपनी बेटी से कराया है और ख़ुद जो है कराया। मैं खुशी खुशी जो है घर चला गया और शाम का वक्त था। जैतून और रोटी मैंने ली और अपने सामने रखी तो कुछ ही चंद दिनों के बाद जो है दोबारा दस्तक जो है मेरे घर पे हुई। मैंने जब दरवाज़ा खोला तो हज़रत सैयदना सईद बिन मुसय्यब रहमतुल्लाह तआला अलैह वो दरवाज़े पे खड़े हाज़िर थे। मैंने पूछा कैसे जो है आना हुआ? मुझे ख़ुद ही जो है आप वो पैगाम भेजते तो मैं खुद हाज़िर हो जाता। आपने फरमाया कि नहीं, मुझे इस बात का एहसास हुआ कि अब जो है तुम्हें अकेला नहीं रहना चाहिए, तो मैं आपके लिए जो है अपनी बेटी को लेके आया हूँ। जैसे वो हटे तो आपके बीच आपकी बेटी मौजूद थी। आपने अपनी बेटी को जो है वो छोड़ा और ख़ुद चले गए। मैं जल्दी से जो है मैं उनके इंतज़ार में रहा। जब वो गायब हो गए, चले गए, नज़रों से जो है ओझल हो गए, तो मैंने छत के ऊपर चढ़ा और मैंने ऐलान किया कि मेरी जो है शादी हज़रत सैयदना सईद बिन मुसय्यब रहमतुल्लाह तआला अलैह ने अपनी बेटी से कर ली है। मैंने ये ऐलान किया तो सारे लोग आए और बड़े हैरान हुए कि इतनी बड़ी शख्सियत ने
ان جیسے شخص کے ساتھ ان کی شادی کرا لی ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے میری ماں آئی اور کہا کہ اگر اس وقت تک آپ نے اس بیوی کے پاس نہیں آنا جب تک کہ میں ان کو دیکھ نہ لوں، ورنہ میرا جو ہے تجھ پر دودھ حرام ہے۔ تو 3 دن تک جو ہے میری ماں نے ان کو دیکھا، ان کی جو ہے تربیت کو، ان کے رہن سہن کو، سارے معاملات دیکھ کر پھر جب میں گیا اور میں نے اپنی بیوی کے پاس حاضر ہوا تو میں نے ان کو حسن و جمال میں بھی یکتا پایا، اور حافظہ اور عالمہ اور شریعت کی پابند میں نے ان کو پایا، اور مجھے جو ہے میرے خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ ہم کافی دن جو ہے رہے، مجھے جو ہے یاد نہ رہا، میں دوبارہ ان کے دربار میں حاضر ہوا اور میں نے سلام کیا، آپ کچھ درس دے رہے تھے، درس کے آخر میں جو ہے آپ نے مجھے جو ہے بلایا اور پھر میرے ساتھ جو ہے گفتگو کی۔ جب میں واپس آنے لگا تو آپ نے 20,000 درہم جو ہے مجھے عطا کیے، اور پھر میں گھر لوٹ آیا۔ مجھے جو ہے حضرت سیدنا سلمان رحمۃ اللہ تعالی، عبداللہ بن سلمان رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کا نام آتا ہے، انہوں نے فرمایا کہ آپ بڑے خوش قسمت انسان ہو کہ اتنی بڑی شخصیت نے آپ کے ساتھ جو ہے اپنی بیٹی کا نکاح کرایا ہے، وگرنہ اس سے پہلے خلیفہ ملک بن مروان انہوں نے جو ہے اپنے ولید بیٹا ان کا تھا، ان کے لیے پیغام بھیجا تھا کہ میرے بیٹے سے جو ہے ان کا نکاح کرا دیں، لیکن سیدنا سعید بن مسیب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان سے انکار کر دیا، کہا کہ میں آپ کے جو ہے بیٹے کو اپنی بیٹی نہیں دوں گا۔ پھر وہ مسلسل انکار کرنے کی وجہ سے انہوں نے وہ ظلم پہ اترایا، اور سخت سردی کے رات کے اندر انہوں نے جو ہے آپ کو کوڑے مارے، اور کوڑے مارنے کے بعد پھر ایک چادر کو گیلا کر کے انہوں نے اس پہ بھی پانی ڈالا اور پھر آپ کے اوپر جو ہے وہ ڈالا۔ اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنی بیٹی کا نکاح ان سے نہیں کیا۔ تو سامعین محترم، آپ نے اس واقعے سے کیا سمجھا؟ کیا اس سے جو ہے نتیجہ اخذ کیا؟ وہ ہر انسان خود سوچے کہ آج میں اور آپ اس بات کو دیکھتے ہیں کہ ہم نے دین کو پہلے رکھنا ہے، دین کو جو ہے پہلے رکھ کر جو ہے پھر اپنے بیٹا ہو یا بیٹی ہو اس کا نکاح کرانا ہے۔ واللہ یہاں ہمیں دین نظر نہیں آتا، یہاں دین نظر نہیں آتا، اس لیے جو ہے ہم بگاڑ کا شکار ہیں۔ اور اگر اس روایت کو شروع کر لیں کہ جو بھی ہو جائے، سب سے پہلے ہم نے دین کو دیکھنا ہے، اس کے بعد ہی جو ہے باقی معاملات کو دیکھنا ہے۔ دنیا کوئی جو ہے اس کا فائدہ نہیں جب تک کہ جو ہے دین نہ ہو۔ دین ہے تو سب کچھ جو ہے آپ کو مل جائے گا، آپ کی اولاد کی تربیت بھی اچھی ہو جائے گی، اور آپ کا گھر بھی جو ہے وہ برکتوں کا باعث ہوگا۔ لیکن بہت سارے جو ہے ایسے واقعات آپ کو ملیں گے۔ دنیا کی طرف تو ہم بڑے راغب ہوتے ہیں۔ اگر آپ ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آئیں چند سال پہلے جو ہے، اگر آپ نے دیکھا ہو جس کی 1 دکان تھی تو اس نے 3 دکانیں بنا لی، اور 3 سے 4 کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ لیکن دین کے معاملے میں ہم دن بدن جو ہے وہ کمزوری کی طرف جو ہے وہ آ رہے ہیں۔ تو اس لیے باقی بہت ساری باتیں اس سے اخذ ہو سکتی ہے اگر ہم اخذ کرنا چاہیں، ٹھیک ہے۔ تو میں انہی الفاظ پر جو ہے ساری گفتگو کا جو ہے وہ اختتام کرتا ہوں۔ آپ نے خود بھی اس واقعے کو سن کے بہت سی باتوں کو جو ہے وہ نکالنا ہے، اور بہت سی باتوں کو جو ہے سوچنا ہے، اور جو سن لیں تو اس نے کیا کرنا ہے، دوسروں تک پہنچانا ہے، تاکہ وہ بھی ان باتوں کو سنیں اور ان باتوں پر جو ہے وہ عمل کر سکے۔ بہت بہت شکریہ۔